वॉइस ऑफ पंजाब से मैं हूं आपका होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी और आज हम मौजूद हैं नेशनल लाइब्रेरी इस्लामाबाद में। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के हर दिल अज़ीज़, सिर्फ पाकिस्तान के ही नहीं बल्कि पूरे मुसलमानों के हर दिल अज़ीज़ हमारे प्यारे शहीर सियालवी। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, अगर की जाए सियासत की बात, पॉलिटिक्स की बात या फिर व्यूअरशिप की बात, तो अगर आप स्टडी करें न्यूज़पेपर्स की तो भी आपको शहीर सियालवी नज़र आते हैं। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर अगर इमरान खान साहब के बाद किसी शख्स को बहुत ज़्यादा चाहा, सुना या फिर पसंद किया जाता है तो वो शख्सियत शहीद सियालवी ही है। नाज़रीन ग्रामी, मेरे साथ मौजूद तो हैं लेकिन आपके सवाल, आपका एक सवाल नहीं, आपके कई सवाल मेरे जहन में आज मैं पूछूंगा आपके हर दिल अजीज़ लीडर शहीर सियालवी से। आइए हम गपशप का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। शहीर सियालवी साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का करम। अल्लाह आपकी ज़बरदस्त सी स्माइल, खूबसूरत सी पर्सनैलिटी और 12 तारीख को आप दमादम मस्त कलंदर करने जा रहे हैं, तो क्या राज है इसमें? इन दिनों में तो सब के ऊपर जो है ना एक सख्ता तारी हुआ हुआ है, हर शख्स सलाखों के पीछे जा रहा है और आप फ्रंट पे। हम 12 के बाद चले जाएंगे। बात ये कि मियाँ नवाज शरीफ साहब नेल्सन मंडेला बन के गए थे और खुमैनी बन के आना चाहते थे वापस, लेकिन जब वो वापस आए और आवाम ने देखा तो उनके एक हाथ में बुश था और एक में पॉलिश थी। लिहाजा हमने आवाम को कहा कि अगर आप लोग, कोई थर्ड पार्टी बाहर से बैठ के, मुल्क से बाहर से ये फैसला कर रही है कि नवाज शरीफ को मुल्क पे मुसल्लत करना है, तो हमने कहा फिर पाकिस्तान की 22-24 करोड़ आवाम, 25 करोड़ आवाम फिर सड़कों पे दमादम मस्त कलंदर करेगी। हमारे आने वाली नस्लें मरियम और बिलावल की गुलाम नहीं होंगी। 12 नवंबर को अब्बासी साहब कीमे वाले नान के बगैर, बिरयानी की प्लेट के बगैर, होंडा 125 के बगैर और जन्नत के टिकट के बगैर आपको नवाज शरीफ से डबल बड़ा इज्तिमा लियाकत बाग रावलपिंडी में नजर आएगा इंशाल्लाह ताला। ये मैं चैलेंज से कहता हूँ। दूसरा चैलेंज मीडिया के तमाम नुमाइंदों के लिए कि आप हमारे जलसे में आके देखें, 60 साल का बाबा किसी नुकड़ में बैठा होगा उससे भी इंटरव्यू ले लें, 10 साल का बच्चा बैठा होगा उससे भी इंटरव्यू ले लें। कोई ये नहीं कहेगा कि मैं खान साहब, मलिक साहब, चौधरी साहब के कहने पे आया हूँ, उसने गाड़ी दी, या मैं बिरयानी की प्लेट पे आऊँ, या मेरा ID कार्ड लिया गया, या मुझे 4000 रुपये दिए गए, 5000 रुपये दिए गए। वो जो भी आया होगा वो आपको पार्टी का मैनिफेस्टो बताएगा। वो जो भी आया होगा वो बताएगा मैं खुद मुख्तार पाकिस्तान के हुसूल के लिए आया हूँ जो अपने फैसले खुद करे। जो भी आया होगा वो इसलिए आया होगा कि मैं वो पाकिस्तान देखना चाहता हूँ जिसकी हाँ और ना में अक़वाम आलम के फैसले हुआ करें। तो इंशाअल्लाह ताला आपको हम में और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज में ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। शहीर सियालवी साहब, मेरी बात थोड़ी सी सख्त होगी लेकिन आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी, और स्पेशली जो आपके फॉलोअर्स हैं उनको भी। मैंने ये देखा है कि वही लोग जो इमरान खान साहब की सपोर्ट किया करते थे, वही कारकुन जो इमरान खान के लिए खान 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 और खान के नारे लगाया करते थे, आज वही लोग आपके साथ खड़े हैं। तो मुझे ये बताइएगा कहीं खान का दूसरा चेहरा तो नहीं है आप? या फिर दूसरा सवाल मेरा ये कि वही लोग आपके साथ सपोर्ट तो नहीं कर रहे कि जो खान के साथ सपोर्ट कर रहे थे? बताता हूँ, हमारे साथ हम 12 साल से लगे हुए, हमारी अपनी यूथ है। खान के लोग अगर इधर आ रहे हैं, वर्कर आ रहे हैं, इलेक्टेबल तो दफ़ा हो गया तरीन के पास, खटक के पास, जो वर्कर पाकिस्तान के लिए दर्द रखते, चाहे नून का है, PTI का, किसी का भी है, वो हमारे पास आ रहा है। और अगर PTI का आ रहा है तो मुझे बताए ना, PTI वाला मर जाएगा, नून में तो जाएगा नहीं, वो मर जाएगा पीपल्स पार्टी में नहीं जाएगा, वो मर जाएगा ये मुल्क लूटने वालों के पास नहीं जाएगा। तो उसके पास ऑप्शन और क्या है? उसने हमारे पास नहीं आना, किसके पास जाना है? तो इसलिए आपने देखा होगा हम पिछले साल डेढ़ से हमने तो इनके अगेंस्ट बात करना ही छोड़ दी कि क्यों अपना मुस्तकबिल का वोटर ख़राब करें। सियालवी साहब, मुझे आप ये बताइएगा, आपको कौन से प्लेनेट के लोग सपोर्ट कर रहे हैं कि जो आप इतना दमादम मस्त के अंदर भी जा रहे हैं और आप फ्रंट के ऊपर रह के खेल रहे हैं और आपके ऊपर किसी की उंगली भी नहीं है? मुझे माकूल जवाब दीजिएगा। पूरे कद से जो खड़ा हूँ तो तुम्हारा है करम, मुझको गिरने नहीं देता है सहारा तेरा। ये नात का शेर है, रसूल अल्लाह के लिए लिखा हुआ है कि मैं अगर आज खड़ा हुआ हूँ पूरे कद से और दबंग अंदाज में बोल रहा हूँ तो ये रसूल अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है। हमारा इसमें कोई बड़ा ही नहीं है। आपका कंपटीटर कौन है? आपका कंपटीटर कौन है? नवाज शरीफ की औलाद और जरदारी की औलाद। जरदारी की औलाद और नवाज शरीफ की औलाद। मुझे आप ये बताइएगा, आपने कौन सा कोई CSS पास किया हुआ है या फिर NTS का एग्ज़ाम पास करके आप वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार हो गए कि जो बिलावल और मरियम बीबी और नवाज शरीफ ने नहीं किया हुआ? मैं आपको एक बात बताता हूँ, वो है मरूसी सियासतदान, मैं हूँ स्टूडेंट पॉलिटिक्स से। मैंने लेवी बना के, ग्लू बना के अपने हाथों से पोस्टर्स लगाए हुए, हमने दीवारें रंग की हुई हैं। हम लोगों ने एक एक बाइक पे 3-3 4-4 लड़के बैठ के
پورے پاکستان میں زندہ آباد مرد آباد کے نعرے لگائے ہوئے ہیں. ہم نے مدرسے کی دال کھائی ہوئی ہے. ہم نے جون جولائی کی سخت راتیں سبی بلوچستان اور ڈیرہ بگٹی کے صحراؤں میں گزاری ہوئی ہیں, اور ہم لوگوں نے جنوری کی سرد راتیں اسلام آباد کے دھرنے دے کے گزاری ہوئی ہیں. ہم لوگوں نے 2 مرتبہ یہاں اپارا چوک پہ دھرنا دے کے OIC کا اجلاس فرانس اور ہالینڈ کے گستاخانہ خاکوں کے خلاف بلایا ہوا ہے. ہم لوگوں نے 6 گھنٹے دھرنا دے کے عورت مارچ پہ پابندی لگوائی ہوئی ہے. ہم لوگوں نے اس کے بعد جب 27 دن سے بندہ اسرائیل کا جھنڈا لگا کے بیٹھا ہوا تھا اور کسی کی جرت نہیں ہوتی تھی اسے اٹھانے کی, تو ہم نے جا کے اس کا جھنڈا پھاڑ کے اسے 2-4 لیتر لگا کے دنیا کو بتایا کہ پاکستان کی عوام کبھی بھی فلسطین پہ سمجھوتا نہیں کرے گی. مجھے بتایا انہوں نے کیا کیا ہوا ہے؟ انہوں نے صرف یہ کیا ہوا ہے کہ جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے, زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. چلو شہید علی صاحب مان ہی لیا, لیکن جس لیڈر کے نقش قدم کے اوپر آپ چلنے جا رہے ہیں نا, تو وہ اپنے دور حکومت میں بات کے اوپر یو ٹرن لیا کرتا تھا, بات کر کے مگر جایا کرتا تھا. میں قائد اعظم کے نقش قدم پہ چل رہا ہوں, میں اس کے علاوہ پاکستان میں کسی کو لیڈر نہیں مانتا. کیا آپ عمران خان کو کاپی نہیں کرتے اسپیچ کے علاوہ؟ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ. لیکن یہ جتنے بھی کارکن ہیں, یہ جس جوش جذبے کے ساتھ. شکور شجرا نون لیگ سے آیا ہے. راجہ فیضان صاحب کدھر گئے؟ یہ MQM کے وہ APMSO کے رہنما تھے. آصف یہ پیپلز پارٹی سے ہے, باقی کچھ PTI سے ہوں گے. ہمارے پاس جو پاکستان کا درد رکھتا ہے وہ سارے ہمارے ساتھ ہیں. یہ بات تو کنفرم ہے کہ جس طرح سے آپ کو لوگ پسند کر رہے ہیں, یا پھر جس طرح سے تیزی کے ساتھ آپ کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں PTI کے لوگ, مستقبل کے وزیر اعظم آپ ہیں اس بار, اگلی بار, یا پھر اس سے اگلی بار. آدمی ہے جنہوں نے پیشن گوئی کر دی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی زبان مبارک کرے. دعا کریں کہ ہم لوگ جیتنے کے بعد پریکٹیکلی وہ کام کر سکیں جو ہم اپنی تقریروں میں بول رہے ہیں, عوام کو مایوس نہ کریں. اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کا رحم, فضل و کرم شامل حال رہے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے. ان کا دست شفقت, ان کا روحانی فیض ہم تک ملتا رہے, اور ہم لوگ حقیقی معنوں میں القدس کے لیے کچھ کر سکیں, ہم لوگ حقیقی معنوں میں پیلسٹائن کے لیے کچھ کر سکیں. آج مائیں اگر ہم سے توقع لگا کے بیٹھی ہوئی ہیں تو ہم ان کی امیدوں پہ پورا اتر سکیں, یہ دعا کریں. جیتنا از ناٹ این اچیومنٹ. جیت کوئی بھی سکتا ہے. کاکڑ صاحب کا کس کو پتا تھا وزیر اعظم بن جائے گا؟ اس سے پہلے جمالی صاحب کا کس کو پتا تھا وزیر اعظم بن جائے گا؟ کس کو پتا تھا بھٹو باہر سے آئے گا, فورن منسٹر بن جائے گا اور وزیر اعظم بن جائے گا؟ لیکن آپ وزیر اعظم بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں سرکار. یہ آپ کی اعلیٰ ظرفی ہے. نہیں دنیا کہتی ہے, مجھے کئی لوگ کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا امریکہ ایک کال کرتا ہے اور بندہ کونسلر بھی نہیں بنتا. ریسنٹلی جو ہے نا, میں نے آپ کی ایک ویڈیو ریکارڈ کی تھی, اس کے بعد اپلوڈ کی. آپ اس کے نیچے کمنٹ باکس میں جائیں, لوگوں نے لکھا ہوا ہے کہ یہ شخص فلاں کا مہرا ہے, اسٹیبلشمنٹ کا. اگر اسٹیبلشمنٹ کا مورا ہوتے تو یہاں آپ کا یوٹیوب چینل, وہاں اس کا یوٹیوب چینل نہ ہوتا, یہاں جیو ہوتا اور وہاں ایئر وائی ہوتا. اچھا چلے چھوڑیں اس بات کو, مجھے یہ بتائیے گا کہ شیخو پورہ کے اندر آپ کے جو لوگ تھے, آپ کے جلسے کے اندر وہ نون لیگ کے جلسے کے لوگوں سے زیادہ تھے, لیکن ابھی آپ کرنے جا رہے ہیں دمدم مسک اندر 12 تاریخ کو لیاقت باغ میں. آپ کی کیا توقعات ہیں؟ آپ نے نواز شریف کا جلسہ دیکھ لیا؟ لیا. قیمے والے نان پہ بلایا, بریانی کی پلیٹ پہ بلایا, ID کارڈ لے لیا, کسی کو جنت کا ٹکٹ دکھا دیا, کسی کو کہا ادھر آؤ گے تو جنت ہی ہو گئے. ہم کوئی لارا نہیں لگا رہے, ہم کوئی پیسہ نہیں لگا رہے. ہم آپ کو بغیر قیمے والے نان کے نواز شریف سے ڈبل بڑا جلسہ کر کے دکھائیں گے. وہ عوامی ریفرینڈم ہوگا کہ عوام دوبارہ ان گندے لوگوں کی شکلیں نہیں دیکھنا چاہتی جو ہم پہ 50 سالوں سے مسلط رہے ہیں. زبردست. پاکستان کی عوام کو اسپیشلی آپ کے جو ورکرز ہیں ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے 12 تاریخ کے حوالے سے؟ ایک دکان پہ جائیں, ڈھوک ڈھبے پہ جائیں, انہیں پیغام دیں کہ 12 نومبر کو شام 4 بجے لیاقت باغ کا رخ کرے. میرے قوم کی مائیں, بہنیں, بیٹیاں اپنے بھائیوں کو, اپنے بزرگوں کو, اپنے بچوں کو بھیجیں اور انہیں کہیں کہ یار ہم 2-3 نسلوں سے غلام رہے ہیں, اب یہ 4تھی نسل ہم غلام نہیں دیکھنا چاہتے. بہت شکریہ. ناظرین گرامی, یہ تھے شہید سیالوی صاحب. حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان کی عوام نہیں, پاکستان کے جو نوجوان ہیں ان کے دلوں کی دھڑکن ہے, اور اسپیشلی جو بزرگ لوگ ہیں وہ جب ان کی سپیچز سنتے ہیں یوٹیوب کے اوپر, ٹوٹلی سوشل میڈیا کے اوپر یا پھر ٹیلی ویژن کے اوپر, تو وہ کہتے ہیں یارا اے نکاح آخنا تو ٹھیک ہے, تھیا بھی دلیر اے کچھ نہ کچھ کرسی. تو اگر بزرگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ بندہ کچھ نہ کچھ کرے گا, یہ کھرا بندہ ہے تو سچا بندہ ہے, تو ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی جھلک انہیں ضرور نظر آئی ہوگی. آپ کا کیا خیال ہے اس شخص کے حوالے سے کہ اگر یہ شخص پاکستان کا پرائم منسٹر یعنی کہ وزیر اعظم پاکستان بن جائے تو کیا پاکستان کی تقدیر بدل سکتی ہے کہ نہیں؟ مجھے رہے گا کومنٹ میں انتظار. وائس آف پنجاب اسلام آباد سے اپنے ہوسٹ جواد ظہیر عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.